नंबर काला कानून इन्होंने सिंध असेंबली के अंदर पेश किया है। हम इनको ये बताना चाहते हैं कि इसके खिलाफ हमारी तहरीक खत्म नहीं होगी। 19 तारीख को हम सिंध असेंबली के बाहर एहतजाज करने जा रहे हैं। सूबे सिंध का जो आने वाला मेयर होगा उसके पास ये हक भी नहीं होगा कि वो टैक्स कलेक्शन कर सके। सिंध में बल्दियाती कानून के खिलाफ अपोजिशन जमातें सरापा एहतजाज। खुर्रम शेख जमान कहते हैं कि सिंध असेंबली में पेश किए गए काले कानून के खिलाफ हमारी तहरीक जारी है। काले कानून से कराची में आने वाले मेयर के पास इख्तियारात नहीं होंगे। बल्दियाती निज़ाम का मकसद अवाम की खिदमत करना होता है। पीपल्स पार्टी की मकबूलियत में दिन ब दिन कमी हो रही है। पीपल्स पार्टी का मकसद लोगों को परेशान करना और मसाइल में इजाफा करना है। करप्शन की बात हो तो समझ लें वो सिर्फ पीपल्स पार्टी के लिए, सिंध के लिए नहीं। और करप्शन के केसेस जितना जल्दी खत्म होंगे सिंध का खतरा उतना जल्दी टलेगा। सिंध पे खतरा ही करप्शन की वजह से। सिंध के वसाइल लूटे गए हैं। सिंध के नुमाइंदों ने, नाम निहाद नुमाइंदों ने सिंध के वसाइल लूटे। कोई पंजाब से आके तो वसाइल नहीं लूट रहा। 2013 के बल्दियाती बिल में MQM शामिल नहीं थी। बिल पर इशरतुल इबाद ने दस्तखत किए थे। मुराद अली शाह ने जो तरमीम पेश की उसमें हमारे मौक़िफ़ की तायीद की गई। रहनुमा मुत्तहिदा पाकिस्तान ख्वाजा इजहारुल हसन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले कि कराची में अगर कचरे के ढेर हैं तो लाड़काना की हालत भी कुछ बेहतर नहीं। लाड़काना और कराची समेत दीगर शहर कचरे में डूबे हुए हैं। पीपल्स पार्टी का नाम वडेरा गैंग रखा गया है। तुम ताकत के नशे में इतने पागल हो गए हो कि तुम हमें अक़लियत का ताना देते हो। अक़लियत हो या अक्सरियत हो सब हमारे हैं। लेकिन आज इस शहर में अगर कोई किरदार वाली लीडरशिप होती तो इस शहर के सेंसस को सही करवाती जो असेंबलियों में बैठे हुए, और आज पता चल जाता कौन अक़लियत में। यहाँ पर लाखों की तादाद में पख्तून रहता है, लाखों की तादाद में हजारेवाल रहते हैं, लाखों की तादाद में बलोच रहते हैं, लाखों की तादाद में बंगालीज रहते हैं, लाखों की तादाद में कश्मीरी सराइकी रहते हैं। वो कोई हैसियत नहीं रखते और आप अक़लियत और अक्सरियत की बात कर रहे हो। सरबराह PSP मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं सिंध में जनूनियत उभर कर सामने आ रही है। पीपल्स पार्टी ताकत के नशे में फिरौन बन चुकी है। झूठ बोल कर काले कानून के दिफा की कोशिश की गई। लसानियत की सियासत को मुस्तरद करते हैं। रंगो नस्ल की बुनियाद पर इंसानों में तफरीक नहीं करेंगे। हमने मुश्किलात के बावजूद अपने मकासद नहीं बदले। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से कानून साजी हो रही है तो सिंध में भी ये बहस चल रही है। और ये जो कवानीन है अगर आप इसका मुवाजना करें तो आपको पता चल जाएगा कि इस मुल्क में जमहूरियत का अलमबरदार कौन है और कौन है वो पार्टी और वो शख्स जो लोगों को ये पावर देना चाहता है कि वो अपने बल्दियाती इदारे खुद मुख्तारी से चलाएं। देहातों के अंदर 3464 तकरीबन विलेज काउंसिल्स पूरे जो हमारा रूरल एरिया है, देहाती इलाका है, उसके अंदर कायम होंगी। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के लिए कानून साजी हो रही है। बल्दियाती कानून से पता चल जाएगा कि कौन जमहूरियत का अलमबरदार है। ट्राइब्यूनल कायम कर रहे हैं, जिसको मसला है वो अपनी शिकायत दर्ज करा सकता है। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर की मीडिया से गुफ्तगू। मियां महमूद रशीद बोले कि पंजाब में तारीखी बल्दियाती निज़ाम ला रहे हैं, इंतखाबात करवाने जा रहे हैं। यकीन है हम कामयाब होंगे। वज़ीर-ए-आज़म की सरबराही में वफाकी काबीना का इजलास। 15 नुकाती एजेंडे पर गौर। इजलास में इंटरनेशनल NGOs के लिए वीज़ा पॉलिसी पेश होगी। अफगानिस्तान से मुताल्लिक वीज़ा पॉलिसी में तब्दीली से मुताल्लिक वज़ारत दाखिला की समरी पेश होगी। अफगान और गैर मुल्की शहरियों के तीसरे इनखला के लिए फेज़ 2 पर समरी पेश होगी। गैर मुल्की NGOs के लिए अफगानिस्तान में रिलीफ कामों के लिए मुजव्वज़ा मैकेनिज़्म पेश होगा।
شاہد خاقان عباسی زبیر عمر کے بیانات نے نون لیگ کی تقسیم کو مزید واضح کیا. نون لیگ میں اب نئی قیادت سامنے آ جائے گی جو اچھی بات ہے. پیپلز پارٹی کو بھی زرداری سے آگے نکلنا چاہیے. وزیر اطلاعات فواد چودھری کا ٹویٹ، بولے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ خیبر پختونخوا میں امیدوار بھی کھڑے نہیں کر سکیں. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی یہی حالت پنجاب میں ہوگی. مقامی انتخابات حکومت کا اعتماد ظاہر کرتے ہیں. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کہتے ہیں کہ حکومت نے 3 سال میں ملک کو مہنگائی، غربت اور بے روزگاری کے سمندر میں ڈبو دیا. 3 سال میں 20,000 ارب روپے کا قرض ملک پر چڑھا دیا گیا. یہ ہے تبدیلی. پاکستان سے مچھلی کی برآمد کم ہو گئی، اسے تبدیلی کہتے ہیں. ملک میں گھی 450 روپے کلو مل رہا ہے. گیس کی بندش سے لاکھوں لوگ بے روزگار ہو جائیں گے. حکومت نے آگے کیا یہ تبدیلی لانی تھی؟ ہمارے ملک کے وزیر اعظم نے آپ کو خوشخبری دی ہے کہ امریکہ میں مہنگائی بھی بڑھ رہی ہے. یار ہم امریکہ میں نہیں رہتے، ہم تو پاکستان میں رہتے ہیں. ملک میں حکومت کی نیت کیا ہے اس میں آپ خود دیکھ لیں. تو میری ان حکومت کے وزراء سے کھلا چیلنج ہے کہ صرف ایک کام اپنی حکومت کا بتا دیں. 18 وزیر مشیر ایس اے پی ایم موجود ہیں، پریس کانفرنس کریں اور پاکستان کے عوام کو بتائیں کہ 3.5 سال میں ایک کام انہوں نے کون سا شروع کیا ہو. مکمل کرنا تو دور کی بات ہے، شروع کیا ہو عوام کی فلاح و بہبود کا. مہنگائی پاکستان میں ہے اور مثالیں امریکہ اور دیگر ممالک کی دی جاتی ہیں. حکومت کا ہر عمل بدنیتی پر مبنی ہے. کیا وزراء، مشیروں اور ترجمانوں کا کام صرف پریس کانفرنس کرنا ہے؟ جن کا اپنا کام نہیں ہوتا وہ دوسرے کے کاموں کا کریڈٹ لیتا ہے. شاہد خاقان عباسی کی عدالت پیشی پر میڈیا سے گفتگو. شہری مہمان نے وفاقی حکومت کا صوبوں کے ترقیاتی منصوبوں کے لیے رقم کی فراہمی روکنے کا غیر آئینی فیصلہ قرار دے دیا. ٹویٹ میں بولی کہ وسائل کی کمی کی ذمہ دار وفاقی حکومت ہے. صوبائی ترقیاتی منصوبوں میں وفاق کو آئین کے مطابق اپنا حصہ ڈالنا ہوتا ہے. ثابت ہو چکا کہ اسلام آباد میں مسلط حکومت صوبوں کو ساتھ لے کر نہیں چل سکتی. وفاقی حکومت کی ذمہ داری صرف اسلام آباد نہیں، پورا ملک ہے. نئے چیئرمین کی نیب تقرری پر اپوزیشن جماعتوں کی اسٹیئرنگ کمیٹی آج سر جوڑ کر بیٹھے گی. اجلاس میں اپوزیشن جماعتیں نئے چیئرمین نیب کے نام پر مشاورت کریں گی. اپوزیشن جماعتیں مشاورت کے بعد مختلف ناموں کی فہرست مرتب کرے گی. فہرست کی حتمی منظوری اپوزیشن لیڈر دیں گے. اپوزیشن لیڈر ناموں کی نظر ثانی کے بعد نام ایوان صدر کو بھیجیں گے. ایوان صدر نام پر اتفاق قائم کرنے کے لیے مشاورت کرے گا. سپریم کورٹ میں برطرف ملازمین کی بحالی سے متعلق کیس کی سماعت 15 دسمبر تک کے لیے ملتوی. رضا ربانی کے سپریم کورٹ میں دلائل مکمل. حکومت کل تک قانون کی مخالفت اور آج حمایت کر رہی ہے. بہتر نہیں کہ اگر ملازمین کو ریلیف دینا ہے تو پارلیمنٹ دے. حکومت کی ذمہ داری ہے کہ تقرری میں شفافیت کو مد نظر رکھا جائے. ریاست کو غریبوں کا بوجھ اٹھانا چاہیے. سیاسی چوائسز پارلیمنٹ کی ہو سکتی ہیں، ہماری نہیں. عدالت کے ریمارکس. سیکٹر E11 میں جھگیوں میں رہنے والوں کو بے دخلی سے روکنے کے کیس میں اہم پیش رفت. اسلام آباد ہائی کورٹ نے CDA کو جھگیوں میں رہنے والوں کو بے دخلی سے روک دیا. عدالت نے CDA سے NLC فیکٹری کی قانونی حیثیت پر رپورٹ طلب کر لی. کیس کی سماعت 10 جنوری تک ملتوی کر دی گئی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کیس کی سماعت کی.
نیو یارک پراپرٹی کیس میں آصف علی زرداری کی عبوری ضمانت میں 11 جنوری تک توسیع کر دی گئی۔ احتساب عدالت اسلام آباد نے آصف علی زرداری کی 1 روزہ حاضری سے استثناء کی درخواست بھی منظور کر لی۔ آصف علی زرداری کی ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواست پر سماعت ڈیوٹی جج احتساب عدالت اعظم خان نے کی۔ نیب آصف علی زرداری کے خلاف نیو یارک پراپرٹی کیس کی تحقیقات کر رہا ہے۔